अस्सलाम वालेकुम जी। पिछली वीडियो चूँकि हरे पीले दस्त पे थी बच्चों के लिए, तो उसके दो पार्ट्स इसलिए बन गए क्योंकि हमने जब वीडियो बनाई तो वो थोड़ी लॉन्ग हो गई थी, लंबी, इसलिए दूसरा पार्ट जो था वो मैंने उसमें ब्रेक कर दिया। अब यहाँ दूसरे पार्ट में जो बच्चे, पहली जो थी वो पैदाइश से लेके 3 साल तक की मैंने वीडियो लोड की थी, तो उसमें काफ़ी चीज़ें समझाई गई। लेकिन दूसरा पार्ट जो था वो उसमें 3 साल से लेकर 10 साल के बच्चों का था। तो ये कंडीशन वही होती है, वहाँ हरे पीले दस्त होते हैं, यहाँ ज़रा आंतों की सोजिश बढ़ चुकी होती है। आंतों की सोजिश जो है ये मूर्छी तो सबसे पहले ही है, वालिदैन से जो मिलती है, उसके बाद सलांटी, पापड़, निम्को, खाने पीने में खट्टे मीठे चूरन, पिज़्ज़ा, बर्गर, शवारमा, ये चीज़ें आम हमारे मुल्क में पाई जाती हैं और सब 2 नंबर चीज़ें हैं। इनमें मसाला जात, टाटरी बहुत इस्तेमाल की जाती है। टाटरी वो जो नफ़ा के लिए, प्रॉफिट ज़्यादा कमाने के लिए टाटरी बोरियों से जो लेते हैं वो चूरा लेते हैं, उसमें चूहे की मेंगना वगैरह होती हैं, जिसकी वजह से वो उसका वो सारी 2 नंबर ही होती है। तो वो ज़्यादा मुनाफा के लिए वो नाकस चीज़ लेके वो उसमें मसाला जात में लगाते हैं और उससे बच्चे जब उसको खाते हैं। फिर मैंने एक वीडियो में पहले भी क्लियर किया था कि हमारे बच्चों को मामा, चाचा, फूफा, फूफी, चाची, इनकी एक मोहब्बत है और उस मोहब्बत में सिर्फ परचून की दुकान नज़र आती है और वहाँ से सलांटी, पापड़, निम्को ले लिए जाते हैं, जिसकी वजह से और ये अपनी मोहब्बत का इज़हार करने के लिए सभी लोग करते हैं। वालिदैन भी अपनी मोहब्बत के लिए यही चीज़ करते हैं। फिर एक चीज़ और आ जाती है इसमें कि वालदा जो है वो जब बच्चा स्कूल से आता है तो वो देखती हैं कि पकाने के लिए टाइम बड़ा लगेगा, तो अंडा बेहतरीन चीज़ है जो मिल जाती है सामने। अब वो क्या करते हैं कि अंडा जब यूज़ करते बना के दे देती हैं, वो खाते हैं, तो उससे भी आंतों की सोजिश और सुफरा बढ़ जाता है। इसमें इलामात में जो चीज़ें आती हैं उसमें नाक़िस ग़िज़ा की वजह से नाफ के गिर्द हल्का सा बल पड़ता है और भूख बहुत ज़्यादा लगती है, खाया कुछ नहीं जाता। कई दफ़ा ऐसा होता है कि भूख बंद हो जाती है। तो मेरे पास तकरीबन सुबह से लेकर शाम तक कुछ 10 बच्चे तकरीबन आते हैं, मतलब पे मैं उनको मेडिसिन वगैरह देता हूँ, दवाइयाँ देता हूँ। तो उसमें जो वालिदैन की, जो वालदा की शिकायत होती है वो ये होती है कि जी ये खाते पीते कुछ नहीं है, इनका वेट कम हो रहा है, कद नहीं बढ़ रहा, खाया पिया लगता नहीं है। खाना खाते हैं तो खाते खाते ही वाशरूम की हाजत होती है और भाग के वाशरूम चले जाते हैं। पेट में दर्द की शिकायत करते हैं, गुस्सा है, चिड़चिड़ापन है, घबराहट है, ये चीज़ें बच्चों में आम पाई जाती हैं। तो ये हमारा बच्चे जो है हमारा मुस्तकबिल है, तो जिनकी आंतें ठीक नहीं होंगी, ग़िज़ा सही डाइजेस्ट नहीं होगी, खाया पिया नहीं जाएगा, मुस्तकबिल क्या होगा। इसलिए हमारे मुल्क में तालीम की रेशो बहुत ज़्यादा कम होती जा रही है, उसकी पढ़ाई नहीं है बच्चों की, क्योंकि उनका दिमाग जो है वो तालीम की तरफ है ही नहीं। जब उनका लिवर हीट होगा, आंतों की सोजिश होगी, हरारत पीक पे होगी, तो गुस्सा चिड़चिड़ापन होगा, उसमें तालीम जो है फेक होती जाती है, यानी कि उसके पल्ले ही कुछ नहीं पड़ता। उनकी याददाश्त कमज़ोर होती है। छोटे छोटे बच्चे हैं, उनकी आँखों पर मोटे मोटे शीशों की ऐनकें लगी हुई हैं। अब यहाँ ये चीज़ें देखने के काबिल होती हैं कि जिन बच्चों की ये आलम है वो बड़े होके हमारा मुस्तकबिल क्या बनेंगे, हम क्या कर सकेंगे। मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं जितना भी हो सके घरेलू इलाज प्रोवाइड करूं, ताकि एक माँ उसी तरह जिस तरह हमारी माएँ अपने बच्चों का घर में इलाज कर लेती थी, उनको अंदाज़ा होता था, पता होता था, उनका तिब से बहुत ज़्यादा रिलेटेड तल्लक था, तो वो अपने घर में ही अपने बच्चों का इलाज कर लेती थी। यहाँ जो है वालदा को जो है इन चीज़ों का पता नहीं कि बच्चे को खाने में क्या देना, क्या नहीं देना, प्रोटीन कहाँ चाहिए, कहाँ नहीं चाहिए, बहुत सारे मसाइल हैं। ये मेरी वीडियो आती जाएंगी, मैं बहुत सारी बातें करता जाऊँगा। इंशाल्लाह उम्मीद है कि मैं औरतों को इस काबिल कर दूँ कि वो अपने बच्चों का घर में इलाज कर लें, उनकी इलामात को समझें, क्या इलामात उनको हो रही हैं तो क्या इलाज करेंगे। तो अब यहाँ चूँकि ये मैंने वीडियो लोड करनी है, जो 3 साल से लेकर 10 साल के बच्चे हैं, उनमें एक तो मैंने पानी पहले बताया हुआ था कि बड़ी इलायची और अनार का छिलका, 4 बड़ी इलायची और 10 ग्राम अनार का छिलका, उसका कहवा बना के आप दें। अब ये कहवा आप बच्चे को 3 टाइम देंगे। चौथा हिस्सा कप का, जो 3 साल से के करीब बच्चे हैं उनको चम्मच का चौथा हिस्सा, जो बड़े हैं उनको ज़्यादा भी आप 3 टाइम दे सकते हैं। इसके अलावा
ایک اور بات ہے کہ نسخہ میں نے جو دینا ہے وہ بڑا بہترین اناٹمی فزیالوجی کے ساتھ، کیونکہ میں جتنا علاج کرتا ہوں اناٹمی فزیالوجی سے ہٹ کے نہیں کرتا، تو میں اس میں مکمل اناٹمی فزیالوجی کے ساتھ علاج کرتا ہوں۔ تکے کا میرا کوئی نہ مقصد ہوتا ہے نہ میں دوائی دیتا ہوں، جب تک دوائی کا ایک اور بھی اصول ہے، جب آپ دوائی دیتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے تشخیص مکمل کرنی پڑتی ہے، تشخیص کرنے کے بعد اس کے بعد تجویز ہے۔ تجویز تب حکیم کر سکتا ہے، کوئی معالج تب تجویز دوائی صحیح کر سکتا ہے جب اس کو مرض کی پیتھالوجی کا پتہ ہو۔ اگر کسی کو مرض کی پیتھالوجی کا نہیں پتہ تو وہ دوائی تجویز صحیح نہیں کر سکتا۔ اس لیے علاج کی ریشو جو ہے وہ 5% 10% پہ رہے گی۔ میں الحمدللہ 90 سے 95% 100% تک علاج کرتا ہوں۔ جو مریضوں کا بیک اپ آتا ہے اس میں کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں جن کا بیک اپ نہیں آتا، تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ ایک تو وہ پرہیز نہیں کرتے، دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنا دوائی نہیں کھاتے، یا مثلا کوئی مسائل ایسے ہیں کہ وہ دوائی لے نہیں سکتے، افورڈ نہیں کر سکتے۔ 5-10% یہ ریشو ہے جو بیک اپ نہیں ملتا، ورنہ میرا 90% بیک اپ ہے۔ ویڈیو میں ابھی بنانے لگا ہوں، اس سے پہلے میں دوائی پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہوں، میں میڈیسن دیتا ہوں، مریض لے کے جاتے ہیں اور وہ جب ٹھیک ہو جاتے ہیں تو وہی مریض آگے بھیجتے جاتے ہیں۔ میں اسی طرح ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو علاج شیئر کروں گا جو میں کرتا ہوں، اس میں رپورٹ شیئر کروں گا جو میں رپورٹ کروا کے علاج کرتا ہوں، اور کلیئر کرنے کے بعد جو رپورٹ کرواتا ہوں وہ میرے پاس پورا ڈیٹا موجود ہوتا ہے۔ فالج کا اگر میں نے علاج کیا تو جب مریض آیا اس کی ویڈیو بھی موجود ہے، اس کے ٹیسٹ بھی موجود ہیں، جب میں نے اس کو کلیئر کیا تب بھی اس کی ویڈیو موجود ہے، اس کا رپورٹ موجود ہے۔ میں الحمدللہ جب بھی کوئی علاج شیئر کروں گا یا کسی مرض کے بارے میں علاج کی گارنٹی دوں گا تو میں اس کی آپ کو گارنٹی کے طور پہ اس کی رپورٹس وغیرہ پیشنٹ کی جن کا علاج کیا ہوتا ہے اور ان کی ویڈیو بھی پیش کروں گا۔ میرے پاس کافی چیزیں ہیں۔ تو اب چونکہ بچوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے، تو اس میں علاج کے طور پہ جو میں نے نسخہ بتانا وہ یہ ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ جنگ حریڑ جس کو ہم حلیلہ سیاہ بولتے ہیں وہ لے لیں، اور ہم وزن بیل گری اس کو پاؤڈر کر لیں، پاؤڈر کر کے دیسی گھی کی 1-2 چمچ ڈال کے اس کو بھون لیں، اس طرح سے جس طرح سے ہم حلوہ کو بھونتے ہیں، بھون کے، اور اس میں اس کو تھوڑا خشک کر کے رکھ لیں، جس طرح حلوہ بھونا جاتا ہے، سکا حلوہ جس طرح بھونتے ہیں ہم گھی میں، اسی طرح بھون کے رکھ لیں۔ چھوٹے بچوں کو 1-1 چٹکی 3 سال کے قریب جو ہیں، بڑوں کو چوتھا حصہ چمچ کا یا چائے والی آدھی چمچ ٹی سپون جو ہے وہ آپ ان کو یوز کرائیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ بچوں کی گروتھ بھی ہونا شروع ہوگی، ان کے پیچس پخانے مروڑ بل بھی ٹھیک ہو گئے ہیں، آنتوں کی سوزش بھی ٹھیک ہو گئی، اور کبھی وہ آپ کو یہ شکایت نہیں کریں گے ہم نے دوائی کھائی ہے اور ہمیں فرق نہیں پڑا، یہ بچہ ٹھیک نہیں ہوا۔ میں ایسے ہزاروں بچوں کی ویڈیو پیش کر سکتا ہوں جن کا میں نے علاج کیا ہے، جن کی جو ریشو تھی بعد میں وہ میں بار بناتا رہتا ہوں۔ سوشل میڈیا سے میں نے ابھی جڑا ہوں تو میں انشاءاللہ یہ چیزیں جو میرے تجربات ہیں، میں 40 سال سے طب پہ کام کر رہا ہوں، اور اس میں جو کچھ میں نے کیا وہ میرے پاس ریکارڈڈ ہے، میں وہ انشاءاللہ شیئر کروں گا۔ وسلام، اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میرا پروگرام تو یہی ہے کہ میں آپ کو سوکڑے پہ، بچوں کے سوکڑے پہ دوں، اس کے علاوہ اگر کچھ ہو سکا تو کوئی اور بھی آ سکتی ہے۔ وسلام۔